अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। इस वक्त डार साहब क्या आए कि डॉलर ने शर्मा के अपनी नज़रें नीची कर ली हैं और डार साहब के आते ही ऐसी डॉलर को टक्कर लगी है कि डॉलर काफ़ी हद तक नीचे जाता हुआ नज़र आ रहा है। क्या डार साहब की इस वक्त आमद जो हुई है उसके बाद आज उन्होंने सेनेटर के हवाले से उन्होंने अपना हल्फ उठाया और बहुत ही ज़ोर शोर के साथ शोर शराबा होता रहा अपोजिशन की जानिब से। और मुख्तलिफ हवालों से आप जानते ही हैं कि जो ख़ास तौर पे तहरीक इंसाफ है उसका कहना था कि जनाब जिस पे बहुत सारे मुकदमात हैं वो पाकिस्तान आया है तो आने के बाद उसको सेनेटर बनाने के बजाय उन्हें जेल में डालना चाहिए। लेकिन बहरहाल इसहाक डार साहब ने आज अपना हल्फ भी उठाया है और कल वो वफाकी वज़ीर का हल्फ भी उठा लेंगे और वफाकी वज़ीर ख़जाना के तौर पर वो पाकिस्तान में अपनी खिदमात सर अंजाम देंगे। क्या डार साहब के आने के बाद डॉलर जो इस वक्त नीचे की तरफ गया है वाकई वो डर के गया है या ये वक्ती साबित होगा, या इस तमाम सूरत हाल में जहाँ हम देख रहे हैं कि जो इस वक्त PDM है उसकी कोशिश है कि मुआशी लिहाज से चीज़ों को बेहतर किया जाए और उसी बेहतरी की सिमत जाने के लिए ये इक़दामात किए जा रहे हैं। और डार साहब का जो आने से पहले तमाम मामला थे जैसे कि कीमतें पेट्रोलियम प्राइसेस की थी जिन्हें बहुत कम हो जाना चाहिए था वो कम नहीं की गई और दीगर इस तरह के मामला, क्या डार साहब के आने के बाद उनमें कमी आना शुरू हो जाएगी? क्योंकि अब तक इतलात ये हैं कि गालिबन 15 रुपये पेट्रोलियम प्राइसेस पे जो है वो अक्टूबर की 1 तारीख से शायद हो जाएं कम और उसके बाद जो है फिर उसके बाद मज़ीद जो मामलात होंगे वो आगे की जाने बढ़ेंगे और पेट्रोलियम प्राइसेस जो हैं वो मज़ीद कम हो सकती हैं। और उसके बाद क्या उसके असरात जो हैं वो सब्जियों पर, आटे पर और दीगर चीज़ों पर भी पड़ते हुए नज़र आएंगे, या सिर्फ पेट्रोलियम प्राइसेस जो अभी बढ़ी थी वो थोड़े अरसे के लिए कम हो जाएंगे? डॉलर जो कुछ अरसे के लिए कम हुआ है या वो कुछ अरसे के बाद मज़ीद कम होगा या आगे की जानिब जाएगा? ये असल मामलात हैं। उसके साथ साथ एक बहुत ही ज़्यादा ज़ोर शोर के साथ मामला चलते रहे। ट्रांसजेंडर के हवाले से बिल जो पास हुआ था उस हवाले से बात की गई और ख़ास तौर पर जो सोशल मीडिया है उसके हवाले से हम देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इस पर बात की जाती रही। कहा यह जा रहा है कि 2018 में ये बिल पास हुआ था और उस हवाले से जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी वो दौर था उसमें जो है ये सारे बिल के मामलात भी सामने आए थे। तो अब जो शोर शराबा है वो क्या है? क्या इसको पहले से लोगों ने नहीं देखा था या इसके अंदर कोई ऐसी खामियां वाकई मौजूद हैं जो कि खुदा न खास्ता अज़ाब इलाही को दावत दे सकती हैं? इसके साथ क्या ये मामला सिर्फ ख्वाजा सराओं की काउंटिंग के हवाले से महदूद रहेंगे जिसके बारे में मौलाना फजलुर रहमान ने भी कहा है कि हम इस हवाले से जो असम्बली है उसमें तरमीम के हवाले से इस पर बात करेंगे? तो क्या ये मामलात भी आगे की जानिब बढ़ेंगे? और साथ ही साथ जो शहर कराची है उसके मामलात के ऊपर तो ख़ास तौर पे बात होगी कि क्या शहर कराची के हवाले से मामलात जो कहा जा रहा था, चाहे वो वज़ीर बल्दियात साहब हों या एडमिनिस्ट्रेटर साहब जिन्होंने अब इस्तीफ़ा दे दिया है और वो कह रहे थे कि मेरे मामलात हाथ में आ नहीं रहे, क्या मामलात नाराज़गी के थे या उन्होंने सोचा कि जान बचा के साइड में हो जाए? वो इस वक्त जान बचा के साइड हो गए क्योंकि यही सारे मामलात थे। वसीम अख्तर साहब जिसके बारे में कहते थे कि जनाब मेरे पास इख्तियारात नहीं है, क्या इनके पास भी इख्तियारात नहीं थे? इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अजीम अनवर साहब, रहनुमा जमात इस्लामी के। जनाब अजीम साहब बेहद शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। इनके साथ राना गुलजार साहब तशरीफ़ रखते हैं। राना गुलजार ताज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। जनाब बेहद शुक्रिया आपका। असलम खान साहब चेयरमैन कराची ग्रैंड अलायंस, जनाब असलम साहब आपका बेहद शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। अजीम भाई आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और पहले शहर कराची के हवाले से बात कर ली जाए और उसके बाद फिर ट्रांसजेंडर का बिल है और फिर डार साहब की आमद है। इन तमाम चीज़ों पर हम बात करेंगे। जमात इस्लामी ने ख़ास तौर पे कहा बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, तो क्या अब आपको लग रहा है बल्दियाती इंतखाबात भी होने जा रहे हैं, कराची शहर के मामला बेहतर होंगे? एडमिनिस्ट्रेटर साहब ने तो इस्तीफ़ा दे दिया है, सियासी आदमी ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वकाल आपका बेहद शुक्रिया। अच्छा, सबसे पहले तो देखें जो वज़ीर आला साहब के बयानात हैं तो उससे तो ऐसा लगता है कि अभी भी स्टिल जो है ना पीपल्स पार्टी की इंटेंशंस नहीं है कि वो कराची में इलेक्शन करवाएं। गो के वो फ्लड के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन देखिए फ्लड अफेक्टेड एरियाज जो हैं वहाँ तो ऑलरेडी इलेक्शन हो चुके हैं। अब कराची डिवीज़न में, हैदराबाद डिवीज़न में तो कराची के हवाले से एक फैसला भी आ चुका है सुप्रीम कोर्ट का, लेकिन उसके बावजूद जो है जिस तरह के वज़ीर आला के बयानात हैं, आज हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने इस हवाले से ख़त भी लिखा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि जब एक चीज़ तय हो चुकी है तो बार बार इससे हम दिस इज़ गोइंग टू बी द थर्ड टाइम कि पीपल्स पार्टी जो है इससे स्केप करना चाह रही है। तो इस हवाले से मैं जो है वो फिर अभी हालिया हम देखते हैं मुर्तज़ा वहाब साहब ने जो है कराची इलेक्ट्रिक जो है उसके ज़रिए जो है KMC का टैक्स वसूल करने के हवाले से कोशिश की थी। तो इसमें देखिए समझने की बात यह है कि आप 3 अरब रुपए का आपने एक हदफ रखा था कि हम कराची इलेक्ट्रिक के ज़रिए
کراچی الیکٹرک جماعت اسلامی کا کئی عرصے سے مطالبہ کر رہی ہے کہ اس کا ایک فورنزک آڈٹ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ وہ مافیا ہے کہ جو تمام سیاسی جماعتوں کو بیسکلی پے کرتی ہے، خریدتی ہے، ان کی الیکشن فنڈنگ جو ہے، ابھی دیکھا آپ نے کس طریقے سے آپ انٹرنیشنلی جو ہے ایک عارف نقوی صاحب کا اور پی ٹی آئی کے حوالے سے جو فورن فنڈنگ کیس ہے اس کے اندر وہ ایک پرومیننٹ فگر ہے. تو ایسی کسی ادارے کو جو ہے دینا تو مطلب ایک عدم اعتماد تو موجود ہے. اور آپ 3 ارب کو ٹارگٹ کر رہے ہیں تو سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو کراچی کا جو بجٹ تھا صوبے کے اندر، وہ جو ہے وہ 20% حصہ جو ہے بیسکلی صوبہ جو ہے بیسکلی وہ شروع میں مطلب اوائل میں 20% جو ہے کراچی کا حصہ بنتا تھا. اس کو پیپلز پارٹی کی حکومت نے 20% سے کٹ آف کرتے کرتے اب وہ اس کو 3% پر لے کے آئے. 3%، یعنی کراچی جو کہ ابھی گزشتہ میں دیکھ رہا تھا اعداد و شمار کہ پچھلے جو گزشتہ سال ہے اس میں 1500 ارب روپے کا ٹیکس کراچی نے دیا. 1500 ارب روپے کا، اس میں آپ اگر 20% حصہ دیکھیں اور یہ جو 13 سالوں کا اگر حساب پیپلز پارٹی سے لیں تو کوئی یہ 660 ارب روپے تو پہلے ہی انہوں نے ضرب لگا دی اس پہ. اور اس کے بعد بھی اگر 3% پہ بھی آ جائیں مطلب، اور اس کو صحیح معنوں میں کراچی کو اس کا رائٹ ملے، تو کراچی کو جو حصہ ہے بجٹ میں وہ 250 سے 300 ارب روپے جو ہے وہ کراچی کو جو ہے ملنا چاہیے. اور اس کے نتیجے میں جب 250-300 ارب ملیں گے تو پہلے تو مرتضیٰ وہاب صاحب اس 300 ارب کا جواب دیں کہ واقعی آپ کراچی کے ساتھ اتنے لوئل تھے، آپ اتنے کراچی کے سن آف سوئل تھے. 23 کروڑ جو ہیں وہ فیصل سبزواری صاحب نے بھی ابھی کچھ ہی عرصے پہلے دیے تھے. تو کیا یہ کہا یہ گیا تھا کہ شہر کراچی کی سڑکیں بنائی جائیں گی اور تعمیراتی، تو آپ کو اس میں بھی لگ رہا ہے کہ کچھ کمی ہے؟ آپ کو تو بیسکلی گورنمنٹ سے جو پی ایف سی ایوارڈ ہے اس حوالے سے بات کرنی تھی، اور 250 سے 300 ارب روپے کا ٹارگٹ، وہ آپ 250 چھوڑ کے عوام کو جو ہے وہ 3 ارب پہ بیوقوف بنا رہے ہیں کہ ہم کراچی الیکٹرک کے ذریعے. اس میں بھی ان کی کراچی الیکٹرک کے ساتھ ظاہر سی بات ہے ایک جو ہے ہڈن کرپشن موجود تھی کہ دونوں مل کر جو ہے اس کا تو فورنزک آڈٹ ہونا چاہیے اس ادارے کا. اور کس طریقے سے بلوں میں کراچی یعنی جینا دوبھر کر دیا. ابھی جماعت اسلامی نے پوری کراچی میں اس حوالے سے ریفرینڈم کروا دی اور لوگوں کی رائے ہے، مطلب لاکھوں افراد اس حوالے سے رائے دے چکی ہے کہ اس کی مناپلی ختم ہونی چاہیے. کراچی الیکٹرک جو بلوں میں آپ دیکھیں نا فیول ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ جون کی اسٹل مطلب ہر مہینے یہ فیول ایڈجسٹمنٹ لگاتے جا رہے ہیں. بھائی کس بات کی؟ لیکن ابھی آپ نے جو جماعت اسلامی نے 23, 24, 25 تاریخ کو ریفرینڈم کے حوالے سے بات بھی کی تھی، لیکن اب تک کوئی رزلٹ اناؤنس نہیں کیا آپ لوگوں نے. ابھی ہم نے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے جب عوام کا اتنی بڑی تعداد میں رجوع دیکھا کہ ایک بہت بڑی تعداد اس حوالے سے کہ الیکٹرک کے حوالے سے مطلب تقریباً میں کہوں گا بلا مبالغہ 95% لوگ جو ہے کراچی الیکٹرک کی جو سمجھ لیں برقی دہشت گردی ہے اس کی مخالفت کرتے، تو اس کو ہم نے 3 دن مزید اضافہ کر دیا. اچھا، تو ٹمورو ول بی دی لاسٹ ڈے اینڈ انشاءاللہ دی ریزلٹ ول بی اناؤنسڈ آفٹر اٹ. اور انشاءاللہ اسی عوامی اس حوالے سے جو ہے کل ہائی کورٹ میں بھی تھے اور آپ نے دیکھا کے ایم سی میں کس طریقے سے حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہے اس حوالے سے کراچی کی، تو یعنی یہ آپ کی کامیابی ہے کہ اس وقت جو کے ایم سی کا تو ٹیکس واپس ہوا ہے. اب انشاءاللہ جو ہمارا نیکسٹ ٹارگٹ ہے کہ جو فیول ایڈجسٹمنٹ ہے، کلو بیک چارجز ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں جو ماضی کے اندر جو طے ہو چکے ہیں انہوں نے دینی ہے، لیکن نیپرا اس حوالے سے مطلب نہیں نظر آ رہا کہ کوئی. اب دیکھیں نا، اب سولر ایک فیسلٹی تھی، سولر فیسلٹی کرتے تھے. یدی آپ کراچی الیکٹرک سے اپنے گھر پر سولر لگوا نیٹ میٹرنگ کی بات کریں تو اس میں بھی 6 مہینے ہو گئے اپلیکیشنز کو جو پروسیڈ ہی نہیں کر رہے. چل اس پہ بدنیتی اس کے اندر موجود ہے، بدنیتی تھی یہ تمام چیزیں بالکل صحیح. اور جو مرتضیٰ وہاب صاحب ہیں وہ کیوں اس وقت منظر سے غائب ہونا چاہ رہے ہیں یا سائڈ ہونا چاہ رہے ہیں؟ رانا صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. رانا صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی نے استعفیٰ منظور کر لیا ہے کیا ان کا؟ شکریہ وقار بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا، آپ کے چینل کا. دیکھیے جو بھی صورتحال ہے ایسی بات نہیں ہے کہ اس میں میرے بھائی جس طرح کی بات کر رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. شہر کراچی کا تقریباً 65% حصہ جو ہے وہ کنٹونمنٹ بورڈ کے پاس ہے اور 45% جو ہے وہ کے ایم سی کے پاس ہے. اب کنٹونمنٹ کے جو بورڈ میں اخراجات اور ان کی تعمیر و ترقی کی بات ہوتی ہے تو وہ کے ایم سی پہ ڈالتے ہیں، گورنمنٹ پہ ڈالتے ہیں، اور جو وہاں سے ریونیو ہوتا ہے وہ کنٹونمنٹ بورڈ خود کلیکشن کرتا ہے. تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے اس کا یہاں پر بھی. اب آئی بات جہاں تک تعلق ہے ایڈمنسٹریٹر صاحب کا، تو دیکھیے ایڈمنسٹریٹر صاحب نے جو یہ ایم یو سی ڈی بل ہے یہ پہلے بھی مصطفیٰ کمال صاحب نے اس کو لاگو کیا تھا اور یہ بل جو ہے 3 حصوں میں ہوتا تھا. ہر 3 مہینے بعد ایک کوارٹر اس کا پے ہوتا تھا. لیکن ظاہر ہے کہ کے ایس سی کی جو ریکوری ہے وہ 100% ہے. اور مرتضیٰ وہاب صاحب نے یہ سوچا کہ بھئی اگر ہم اس بل کو اس میں لگا دیتے ہیں تو کے ایم سی کی جو ارننگ ہے وہ زیادہ ہوگی اور کے ایم سی اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا.
تو اس لیے یہ چیز کی گئی تھی. بہرحال عوام نے، جج صاحب نے اس کو منع کیا، اس کو کالعدم قرار دیا. ہم نے ان کے فیصلے کو چیلنج نہیں کیا. ٹھیک ہے، ہم نے کہا ٹھیک ہے جج صاحب ہے، ان کی اپنی مرضی ہے. اب اچھا جہاں رانا تک صاحب، ویسے ایڈمنسٹریٹر صاحب کی بات ہے، آپ نے جو بھی مصطفیٰ کمال صاحب کی بات کی، اس دور میں بہت ترقی ہوئی اور شہر کراچی کے لوگ کم از کم سکھ کا سانس لیتے تھے کہ روڈز بن رہی تھی. اگر آپ صبح کے وقت ایک ایسی سڑک سے جائیں جہاں پہ کوئی گڑھا ہے اور شام میں وہاں سے گزریں تو وہ تقریباً پر ہوتا تھا. ہمیں کئی سڑکیں ٹوٹی ہوئی اس طرح نظر نہیں آتی تھیں. تو لوگ بخوشی اس طرح کے بل ادا کرنے کو تیار ہیں. اگر مرتضی وہاب صاحب بھی ایسا کر دیتے تو ہو سکتا ہے وہ صرف ایک ڈبہ بھی رکھ دے تو کراچی والے وہاں جا کے پیسے دے دیتے. دیکھیں جی، سب سے پہلے تو میں آپ سے بتا رہا ہوں کہ مصطفیٰ کمال صاحب کے زمانے میں، نعمت اللہ صاحب کے زمانے میں یہ رسہ کشی نہیں تھی جو اب ہے. اس وقت نعمت اللہ صاحب نے شہر میں جو کام کیا، میں حقیقت آپ کو بتاؤں کہ مصطفیٰ کمال سے زیادہ نعمت اللہ صاحب نے کام کیا. چلیں وہی بات اس کی پلاننگ دیکھیں، اس کی پلاننگ نعمت اللہ صاحب نے کی اور اس کو کنٹینیو مصطفیٰ کمال نے کیا. لیکن میں آپ سے گزارش یہ کرتا چلوں کہ جو اس دوران جو اس وقت کی گورنمنٹ تھی، انہوں نے نعمت اللہ صاحب پہ اعتماد کیا، ان کو پیسے دیے، پھر اسی کو کنٹینیو مصطفیٰ کمال نے کیا. لیکن جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو اس کے اندر پھر یہ ساری چیزیں جو ایک کھچڑی جس کو کہتے ہیں کہ وہ بن گئی، کہ اس میں کولیشن آ گئی. سر ابھی آپ کے پاس وزیر بلدیات ہیں، آپ کے تمام لوگ ہیں سر، اور 14 سال سے آپ ہی لوگ بلا شرکت غیر آپ کہہ لیں کہ ڈرائیونگ سیٹ پر. ویسے اچھا، میں آپ کے پاس آتا ہوں سر. اسلم بھائی کے پاس جانا چاہ رہا تھا میں. اسلم صاحب، یہ فرمائیے گا کہ اس وقت جو ساری صورتحال آپ دیکھ ہی رہے ہیں شہر کراچی کے حوالے سے، مرتضی وہاب صاحب نے استعفیٰ دے دیا. سر کیا آپ کو لگتا ہے کہ کیا انہوں نے اتنا اچھا کام کر دیا تھا کہ ان کے استعفے سے اثر پڑے گا شہر پہ؟ انہوں نے جو استعفیٰ دیا ہے اپنی انا کی خاطر دیا ہے کہ میں نے یہ کام کیا اور یہ کورٹ نے ریجیکٹ کر دیا. دیکھیں، جہاں تک بات یہ ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب 3 ارب روپے، مرتضی وہاب صاحب 3 ارب روپے کراچی کے شہریوں سے وصول کرنا چاہتے تھے ایز اے ٹیکس کلیکٹر. میں کہتا ہوں وہ صحیح طریقہ تھا. جس حساب سے ہمارے لوگ ٹیکس نہیں دیتے وہ صحیح طریقہ تھا. لیکن میرا سوال یہ ہے مرتضی وہاب صاحب سے کہ جو کراچی کے ساتھ جو زیادتی ہوتی رہی ہے، 20% ٹیکس نہیں ملتا رہا ان کو، اور سالانہ بجٹ میں جو اضافہ کرنا تھا وہ نہیں ہوتا رہا. آکٹرائی کا جو ہے ایکچولی وہ سارا پورا ایک سسٹم ہے، اس کے حساب سے کیا انہوں نے اس کے لیے کوشش کی؟ اگر وہ اس کے لیے کوشش کر کے ریزائن کرتے تو کراچی کے لوگ ان کو خراج عقیدت بھی پیش کرتے اور سلام بھی پیش کرتے کہ چلو انہوں نے کراچی کے لیے آواز بلند کی. دیکھیں، کراچی جو ہے اس میں اتنے سارے پرابلم ہیں کراچی کے. آج جو بھی دنیا میں اتنے بڑے بڑے شہر موجود نہیں ہیں. ہم نے اس کے لیے ایک پرپوزل بھی دیا تھا کہ بھئی اگر پاکستان سے تعصب کو ختم کرنا ہے تو پاکستان میں جتنے ڈویژن ہیں اتنے چھوٹے چھوٹے صوبے بنا دیے جائیں. لیکن اس کو فوراً قومیت کی بنیاد پہ لے لیا جاتا ہے. یہ ساری باتیں کی جاتی ہیں. آج آپ یہ دیکھیں، جو قومیت کے دعوے دار تھے، جو پاکستان پیپلز پارٹی جس نے کہ کراچی کے لوگوں کو 3 پارٹیوں نے تقسیم کیا گیا، اور کراچی کے لوگ اپنی اس مناپلی کو قائم کرنے کے لیے وہ تینوں پارٹیاں جو ہیں، یعنی اے این پی، پختونوں کو الگ رکھنے کے لیے اے این پی نے کبھی یہ کام نہیں کیا کہ کراچی کے اندر جو پختون رہتا ہے، آپ مجھے بتائیں، میں 50 سال سے دیکھ رہا ہوں وہ جو پٹھان کالونی کے اندر جو پہاڑ پہ لوگ رہتے ہیں آج وہیں رہ رہے ہیں. ان کی کوئی ترقی کرنے کے لیے کیا کبھی اے این پی نے کام کیا؟ ایم کے ایم کے لوگ 1988 سے لے کر آج تک حکومت میں رہے ہیں، یعنی آج کل کچھ 8-10 سال سے حکومت میں نہیں ہے، لیکن اگر حکومت کی بات ہے تو فیڈرل گورنمنٹ میں رہے. کیا انہوں نے کچھ کیا؟ یعنی اس کراچی کو لوٹنے کے لیے 3 پارٹیوں نے، پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کے بعد ایم کے ایم اور اے این پی، تینوں نے مل کر اس کا، یعنی مجھے بتائیں کیا کیا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ بھئی مصطفیٰ کمال صاحب نے، میں نے مانا کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے کام کیا، لیکن کیا وہ کنٹینیو کر سکے؟ جو پیسہ چاہیے تھا. آپ یہ بتائیں، اس شہر کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ آج تک سینسس پورے نہیں ہو سکے. جماعت اسلامی کے لوگ بیٹھے ہوئے، انہوں نے بتایا، انہوں نے اتنا لمبا دھرنا دیا تھا، اس دھرنے سے کیا حاصل کیا؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ جو یہ باتیں، کراچی شہر کو تو ایسا لگتا ہے کہ الگ ہی نظریے سے دیکھا جاتا ہے نا سر. بالکل. آپ مجھے بتائیں، ایک آدمی کی غلطی کی سزا
पूरी कराची के लोगों को मिल रही है। कराची के पूरे महाजरों को इस बात की सजा दी जा रही है कि भाई अगर एक आदमी ने गलती की थी तो वही गलती तो नवाज शरीफ ने भी की थी, तो नवाज शरीफ की गलती की सजा पंजाब को मिलनी चाहिए। वही गलती जो है जीएम सैयद ने की थी तो वो गलती की सजा सिंध के लोगों को मिलनी चाहिए। वही गलती जो है खान अब्दुल गफ्फार खान ने और वली खान ने की थी तो सारे पख्तूनों को मिलनी चाहिए। कराची देखिए, आप उनको छोड़ दें, जिसने गलती की उसको सजा दें, लेकिन उसकी सजा जो है दूसरे लोगों तक मुंतकिल ना करेंगे। कराची के लोग सिर्फ इस बात की सजा काट रहे हैं कि जनाब वो उनके लीडर ने गलती की थी, तो सारे लीडरों ने गलती की है तो उन सबको सजा दो, लेकिन कौम को उसकी सजा नहीं दो। सर ये 85 या 88 वाले जो हैं जब से नहीं चल रहा वो ये मामला तो सर बहुत पुराना चल रहा है। कराची वालों के साथ जो सलूक आप बता रहे हैं, ये चाहे यहाँ से दारुल हुकूमत का मुंतकिल कर देना हो या फिर यहाँ पे दारुल हुकूमत मुंतकिल करने के बाद कोटा सिस्टम का लागू कर देना हो, ये तो तमाम मामला सर उसी पैराए में चल रहा है ना। कराची वालों के साथ तो फिर ज्यादती की अगर बात अगर आप इसको अगर इस तरह देखेंगे तो आप यहया खान के जमाने में बैरोक्रेट्स को निकाला गया, 1300 कुछ लोग थे। फिर भुट्टो साहब के जमाने में निकाला गया कि भाई एक लोग जो हैं, जो वो लोग इस मुल्क पर आके काबिज हो गए जिन्होंने इस मुल्क को बनाया है, लिहाजा इनको फारिग किया जाए। मेरिट सारी की सारी खत्म हो गई वहीं पर, और मेरिट खत्म होने के बाद हमने अपने यानी बंगाल के लोगों ने भी, मैं आपको बिल्कुल श्योर कह रहा हूं कि बंगाल के लोगों में जब CSP अफसरान मुंतखब होते थे तो वो उमूमन जो है 25 से 30-40% जो है बंगाली लैंग्वेज वाले नहीं होते थे, उर्दू बोलने वाले होते थे। यानी वहां के बिहारी होते थे, हम जिनको महाजिर कहते हैं, महाजिर होते थे, वो जो है CSP अफसरान आते थे। तो बंगाल के लोगों ने एतराज किया, मेरिट को खत्म करने की सबसे पहली जो साजिश हुई बंगाल के लोगों ने की कि जनाब जो है ना, यहाँ बंगाली जबान बोलने वाला जो है ना CSP अफसर नहीं हो रहा है, यहाँ पर जो है ना उर्दू बोलने वाला CSP अफसर हो रहा है। यार उर्दू बोलने वाला हो, पंजाबी बोलने वाला हो, सिंधी बोलने वाला हो, पश्तो बोलने वाला हो, मेमन बोलने वाला हो, किसी भी जबान को बोलने वाला हो, अगर उसकी मेरिट पर वो आता है तो उसको मेरिट पर आना चाहिए। आप देखिए दूसरी बात जो है, देखिए इस शहर की सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि 1956 से लेकर आज तक जितने भी सेंसिस हुए हैं उसमें कभी कराची की आबादी को सही नहीं गिना, बल्कि 52 में तो 1952 2016 लोगों को मना कर दिया कि बस बहुत हो गए। 2017 में जो सेंसिस हुए वो टोटल गलत हुए। अगर वो सेंसिस खाली सही कर दिए जाएं तो जो पूरे पाकिस्तान के लोग, यानी आप मुझे बताएं ना, 93 लाख लोग जो इस शहर में रहते हैं जिनका टेम्परेरी शनाख्ती कार्ड यहाँ का है, लेकिन उनका परमानेंट एड्रेस जो है वो उनके अपने सूबों का है, वो कराची से निकालकर, यानी वो सिंध से निकालकर, यानी सिंध का नुकसान है ये, सिंध से निकालकर उनके सूबों को दे दिए गए। मैंने सिंध गवर्नमेंट को ये तजवीज दी कि जनाब आप उनसे NFC अवार्ड का पैसा लें। बिल्कुल सही बात, ये बिल्कुल सही है। कराची की रोड तो आप 93 लाख लोग, इसके बाद इस शहर में 20 से 25 लाख सिंधी स्पीकिंग रहते हैं। हमें रहने पर कोई एतराज नहीं है, रहना चाहिए, ये उनका शहर है, उनका जितना हक मेरा है कराची शहर पे उतना आपका है, उतनी सिंधी का, पंजाबी का, पठान सबका है, सबको रहना चाहिए। लेकिन जो लोग यहाँ रह रहे हैं, जिनका घर यहाँ है, जिनके कारोबार यहाँ है, उनका नाम इंटीरियर सिंध में चला जाता है। जो सिंधी बोलने वाले हैं वो इंटीरियर सिंध में चला जाता है। यानी कराची का यहाँ पर ये तकरीबन कोई 50 लाख पठान है जो सिंध में 50 से 55 लाख, यानी हैदराबाद सखर को मिला के 55 लाख के करीब पख्तून आबादी है, उनका नाम सेंसिस में उनके सूबे से चला जाता है। 25 लाख के करीब जो है वो पंजाबी स्पीकिंग है। पंजाबी स्पीकिंग जो है वो यहाँ रहते हैं, यहाँ पर आप देख लें उन पंजाबियों का तो बाज़ औक़ात ऐसा है वो पता ही नहीं चलेगा कि वो पंजाबी हैं। लेकिन जब सेंसिस होते हैं तो क्योंकि परमानेंट एड्रेस उनका पंजाब का लिखा होता है, वो खुद कहते हैं यार हमारा तो वोट यहाँ से होना चाहिए, सेंसिस में नाम हमारा यहाँ से होना चाहिए, वहाँ चला जाता है। 25 लाख जो है ना वो सराइकी हैं, 6 लाख बंगाली हैं जिनका नाम सेंसिस में है ही नहीं। यानी 1 करोड़ से ज्यादा लोग हैं, 1 करोड़ 20 लाख अगर हम सारी जबान वालों को जो कराची में रहते हैं। मैं सिंध में ये नहीं तासुब की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सही है सर। कराची में रहने वालों के लिए, कराची के रहने वालों के लिए ये सेंसिस होना और ये बहुत जरूरी है। और ये तमाम बातें बहुत नाजुक आपने नुक्ता सर इशारा किया, उस पर गौर भी करना चाहिए, सोचना भी चाहिए। छोटा सा ब्रेक है, वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे, हमारे साथ रहिए।